सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जमाए बैठी हैं, उन कानों पे जो जिक्र खैर के मुंतजर रहते हैं, और उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामजन है। अस्सलाम वालेकुम जी। एक सवाल एक बेटी का आया है फॉरवर्ड होके कि जब हम मजहब को अडॉप्ट करना चाहते हैं या उसके बारे में कुछ सीखना चाहते हैं तो कुछ लोग किताबुल काफी से लेते हैं और कुछ लोग बुखारी शरीफ से लेते हैं, तो उनके कुछ आपस में डिफरेंसेस भी आ जाते हैं। तो किसी किताब की ऑथेंटिसिटी उसको कैसे देखा जाएगा, आप इसके बारे में क्या? बुखारी और काफी जी, दोनों किताबें दीन की किताबें नहीं, तारीख की किताबें। तो इस वजह से दीन तो कुरान से लें या सुन्नत, ये दोनों किताबें तारीख की हैं। आप गलत जगह चले गए हैं। तारीख के मामले में ऑथेंटिसिटी कोई नहीं होती। ज्यादा से ज्यादा ये है कि मेरी तहकीक ये है, आपकी तहकीक ये है, इससे आगे कुछ नहीं होता। तो ये हिस्ट्री है बुनियादी तौर पर। लोगों ने गालिबन कभी इमाम बुखारी की किताब उठा के उसका टाइटल भी नहीं देखा। ये जो बात मैं अर्ज कर रहा हूँ इन्होंने टाइटल पे लिखी हुई, ये रसूलुल्लाह और रसूलुल्लाह के बाद के जमाने की या जमाना रिसालत की तारीख लिख रहा हूं मैं। उन्होंने कोई गलती नहीं की, हमने उसको मजहब की किताब बना ली। तो हिस्ट्री की किताब है। उस हिस्ट्री की किताब में बहुत सी चीजें मेरे पास आई, उनको हम पढ़ेंगे, उनकी तहकीक करेंगे। उनके बारे में आखिरी दर्जे में भी अगर कोई आदमी ये कहे कि मेरा पूरी तरह इत्मीनान हो गया है फलां बात के ऊपर, वो इत्मीनान भी खुद इमाम बुखारी के बकौल ज्यादा से ज्यादा क्या है, जन, गुमाने गालिब। तो दीन का इससे कोई ताल्लुक नहीं। दीन पूरा का पूरा बिल्कुल यकीनी है, और वो दो चीजें हैं, कुरान और सुन्नत। और सुन्नत किसी बुखारी में नहीं लिखी हुई, वो मुसलमानों के अमल के जरिए से मुंतकिल हुई है, और मुसलमानों के पूरे अमल के जरिए से हुई है। उस पर इजमा है। मैं उसको बयान किया करता हूं कि अगर आपका बच्चा शऊर की उम्र को पहुंचने के बाद सुन्नत देखना चाहे तो उसे कहें जाओ करीब की मस्जिद में जाके देख लो, नमाज जैसे पढ़ रहे हैं पढ़ लो। उसके लिए किसी किताब की जरूरत नहीं। ये बुनियादी गलती है जिसमें तारीख को दीन बनाने की सही की गई। उसका डायरेक्ट सोर्स उस बच्ची को बता दें ताकि वो दीन हासिल करना चाहते हैं कुछ लोग अल्लाह की किताब को, अल्लाह की तो नहीं आती ना, अल्लाह की किताब का तर्जुमा लें। दुनिया की हर जुबान में तर्जुमा हो चुका है, और उसको पढ़ें। उससे आपको दीन की हकीकत मालूम हो जाएगी, दीन का असल पैगाम मालूम हो जाएगा, उसकी बुनियादें वाज़ेह हो जाएंगी। सुन्नत का जहां तक ताल्लुक है, मैंने अर्ज किया कि उसका माखज़ है मुसलमानों का इजमा। मैंने ये खिदमत अंजाम दे दी है कि उस इजमा से हासिल करके उसको मैंने लिख दिया। वो बिल्कुल एक सफ़े के ऊपर मैंने उसकी फहरिस्त बना दी। तो अगर उससे कोई मदद हासिल हो सकती है तो कर लें, और अगर मुझसे नहीं मदद लेनी तो मुसलमानों के इजमा से जाकर अक्स कर लें। हो गया, बिल्कुल मुत्तफक अलैह, कोई अदना दर्जे का इख्तलाफ नहीं। अंडरस्टैंडिंग के मसाइल में जिस तरह कुरान को समझने में बाज़ चीज़ें मुख्तलिफ ही हो जाती हैं उसमें, और वो अंडरस्टैंडिंग के मसाइल, और कोई चीज़ नहीं। हदीस की सिलत के ऊपर सवाल है। आप कई दफ़ा इतराज़ात वगैरह में आपने जिक्र किए कि कुछ सही बुखारी में, मुस्लिम में, जिसको लोग एज अ होल हमेशा कुरान के बाद सबसे सही किताबें समझते हैं, उसमें हमने कई दफ़ा तहकीक की है चेन वगैरह पे, जो अस्माउर रिजाल वगैरह। उसके अंदर जब आप एक हदीस को क्रिटिसाइज करते हैं, उसकी चेन को क्रिटिसाइज करते हैं, जिस तरह मैंने आपसे पहले भी कहा था हज़रत आयशा की उम्र फॉर एग्जांपल, मैंने जब उस वक्त उसको देखा था तो मेरा ज़हन नहीं मानता था कि मेरे नबी ने एक बच्ची से निकाह किया। उस वजह से मेरे दिल में एक शक पैदा हुआ। फिर वक्त के साथ साथ जब मैंने इल्म हासिल किया, मैंने उस चेन को देखा वगैरह वगैरह, तो उसमें आपका इस्तेदलाल भी काम आया। जब आप ऐसी चीज को देखते हैं तो आपके ज़हन में एक शायद फिलोसॉफिकल सवाल किया, इनहेरेंटली बुनियादी तौर पे उसका मतलब बुरा, आपके लिए बुरा था कि ये मेरा नबी बच्ची से शादी नहीं कर सकता, या आप उस मतन को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार थे अगर आपको चेन मुतमईन कर देती?
اور یہ اسی طرح مسلم میں حدیث جو ہے ازواج مطہرات کے بارے میں، جہاں میں نبی پاک نے آتا ہے کہ شادی کی فوراً ان کے ساتھ رات گزاری، تو یہ جو چیزیں ہیں، یہ جو احادیث ہے اس کو کیسے آپ مطلب؟ میں نے اپنی کتاب میزان میں جہاں مبادی تدبر حدیث بیان کیے ہیں، وہاں پر یہ بتایا ہے کہ ہمارے ہاں محدثین نے جو سند کو، جس کو آپ چین کہہ رہے ہیں، اس کو دیکھنے کے لیے جو اصول متعین کیے ہیں، وہ میرے نزدیک بالکل صحیح ہیں۔ ان میں نہ ایک حرف کا اضافہ کرنے کی ضرورت ہے، نہ کوئی کمی کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کا اطلاق کرنے میں اختلاف ہو جاتا ہے بعض اوقات، وہ بغیر کسی تعصب کے اور بے لاگ طریقے سے کرنا چاہیے۔ لیکن خود محدثین یہ کہتے ہیں کہ محض سند کسی روایت کے نہ رد کے لیے کافی ہے، نہ قبول کے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد اس کو لازماً کچھ متن کی تنقیح کے معاملات کی روشنی میں دیکھا جائے گا، اور اس کو ویسے محدثین تو 5-7 صورتوں میں بیان کرتے ہیں، میں نے اس کو پریسائز کر دیا ہے کہ یہ دیکھا جائے گا کہ اس میں کوئی چیز قرآن و سنت کے خلاف تو نہیں ہے، کوئی چیز علم و عقل کے مسلمات کے خلاف تو نہیں، یعنی جو علم اور عقل میں مانی ہوئی چیزیں ہیں۔ یہ چونکہ تاریخی ذخیرہ ہے، یعنی میں نے ابھی عرض کر دیا کوئی دین نہیں ہے، یہ تاریخی ذخیرہ ہے، تو اس کو ان دونوں معیارات پر دیکھا جائے گا۔ دونوں معیارات پر پورے اترنے میں وہ تفریق کبھی پیدا ہی نہیں ہوتی جو آپ فرما رہے ہیں۔ وہ سند کی تحقیق صرف اس کو قابل توجہ بناتی ہے، نہ کہ قابل قبول بناتی ہے۔ یعنی گویا سند کی تحقیق کے بعد اب وہ میرے لیے ایک ایسی چیز ہے جس پر مجھے توجہ دے کر اس کی حقیقت سمجھنی ہے۔ لیکن ہر جو علماء اس حدیث کو مانتے ہیں وہ یہی استدلال کرتے ہیں نا کہ ان کے نزدیک بنیادی یہ چیز غلط ہے ہی نہیں، مطلب جس چیز کو آپ کہہ رہے ہیں عقل نہیں مانتے۔ یعنی علماء کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن خود امام بخاری یہ نہیں کہتے، خود جو سب سے بڑا محدث ہے وہ یہ نہیں کہتا، وہ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری تحقیق ہے، اور اس سے زیادہ جو چیز حاصل ہوتی ہے وہ گمان غالب ہے۔ انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ یہ غلط ہو ہی نہیں سکتا، وہ تو اس کے لیے ہر وقت تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ تحقیق کر کے آپ اس سے اختلاف کریں۔ چنانچہ جب سے انہوں نے یہ کتابیں لکھی ہیں، لوگ اس پر تنقید بھی کر رہے ہیں، اس سے اختلاف بھی کر رہے ہیں، اپنے دلائل بھی دے رہے ہیں۔ یہ بالکل صحیح ہے کہ بخاری مسلم میں بہت کم چیزیں ہیں جن پر تنقید کی ضرورت کبھی محسوس ہوئی ہے۔ میں اکثر لوگوں سے کہتا ہوں کہ دیکھیے، آپ اگر مقررات نکال دیں تو 4-4.5 ہزار کے قریب روایتیں دونوں کتابوں میں بنتی ہیں۔ ان 4-4.5 ہزار میں ہم لوگوں نے بھی جو تنقیدات کی ہیں ان کو شامل کر کے پچھلی 14 صدی تو نہیں کہنا چاہیے، 4 تو گزر چکی تھی، 1000 سال بھی آپ مان لیں، 1000 سال کے اندر کل جن روایتوں کو قابل تنقید سمجھا گیا ہے یا سمجھا جا سکتا ہے وہ 200 سے زیادہ نہیں۔ میرا تو خیال ہے کہ بہت بڑا خراج تحسین ہے کسی مصنف کے لیے اور کسی کام کرنے والے کے لیے، تو اس کو ایسے دیکھنا چاہیے۔ روایت تو دونوں معیارات سے جب گزرے گی اس کے بعد وہ قبول یا رد کے مقام پہنچتی ہے، اور وہ قبولیت اور وہ رد بھی میرا یعنی محقق کا، آپ کا، اگر آپ تحقیق کریں آپ کا اطمینان ہے، ضروری نہیں کہ میں اس اطمینان کا پابند۔ تو یہ تاریخ ہے، پہلے آپ اس کی جگہ متعین کریں وہ کیا ہے، زمانہ رسالت کی تاریخ۔ جیسے ہی آپ اس کی جگہ صحیح متعین کر دیں گے، آپ جس اضطراب میں مبتلا ہیں وہ ختم ہو جائے گا۔ ہم اصل میں اس کو دین کے ماخذ کے طور پر رکھ کے دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد نہ دین قائم رہتا ہے نہ تاریخ قائم رہتی، دونوں ہی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اور جیسے میں نے ایک مرتبہ حضرائے تفنن عرض کیا تھا کہ جماعت اسلامی ایک دینی جماعت تھی، انہوں نے سیاست کرنے کی کوشش کی، سیاست ہوئی نہیں، دعوت باقی نہیں رہی۔